बड़ी डेवलपमेंट्स है। सदर आरिफ अलवी ने बात मानने से इनकार कर दिया और उनकी बात ना मानने की वजह से जनरल आसिम मुनीर साहब इस वक्त शदीद गुस्से में है। सदर आरिफ अलवी साहब ने फिर सबको इकट्ठा कर लिया और वो उसी हट दर्मी और अपनी इसी जिद पर कायम है इमरान खान साहब की मोहब्बत के लिए कि मैं तारीख दे के रहूंगा इलेक्शन की। और फिर जब उन्होंने ये सारा मामला किया तो जनरल आसिम मुनीर साहब का फोन गया उनको और उस फोन के बाद क्या मामला था और उनको क्या कहा गया, तो दूसरी तरफ जहां पे तेल और ये डॉलर्स की स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन हो रहा है, ऑपरेशन हो रहा है, बॉर्डर सील कर दिया गया, तो दूसरी तरफ आज गंदुम और खाद के खिलाफ भी ऑपरेशन स्टार्ट हो गया। और जो लोग स्मगल कर रहे थे गंदुम और खाद को, जहां पे इतनी कीमतें जो है वो आसमानों से बातें कर रहे हैं, तो वही दूसरी तरफ ऑपरेशन शुरू कर दिया गया खाद और गंदुम का। और इसमें सरकारी अफसर भी मुलविस पाए गए हैं। जिस तरह से पहले आपको बताया था कि 29 सियासतदान जो है वो इन चीजों में शामिल है और 29 सियासतदानों की जो लिस्ट है वो वजीर आजम हाउस में पहुंचा दी गई है। तो आज एक नया इंकशाफ हुआ है, एक नई तहलका खेज खबर आई है कि गंदुम और खाद की जो स्मगलिंग है उसमें सरकारी अफसर मुलविस पाए गए हैं और उनकी जो रिपोर्ट है वो भी वजीर आजम हाउस पहुंचा दी गई है। अब दूसरी तरफ जो मेन खबर है कि सदर आरिफ अलवी साहब जो है वो इस टाइम जाने से पहले कोई तसादुम करना चाहते हैं। हालांकि 7 तारीख तक उनकी मुद्दत खत्म हो चुकी है, लेकिन वो उनको किसी ने कहा है कि आप सीट पर बस गूंद लगा के चिपक जाए, आपने उतरना नहीं है और आपने जो है ना इलेक्शन की तारीख वो दे के जानी है। तो इस इलेक्शन की तारीख का फड्डा इतना ज्यादा पीक पकड़ता जा रहा है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी यक जुबान है कि इलेक्शन की जो तारीख है वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन दे सकती है, ये सदर के पास इख्तियारात नहीं है। लेकिन वही बात सदर आरिफ अलवी साहब ने सबको इकट्ठा किया कि मैं इलेक्शन की तारीख दूंगा, आज का ही रात और आज का दिन बहुत ही अहम है। अगर सदर आरिफ अलवी साहब ने कोई हरकत कर डाली जिसके बाद आपको याद होगा कुछ दिन पहले जनरल आसिम मुनीर साहब और DGISI जनरल नदीम अंजुम साहब इनकी सदर हाउस में मुलाकात हुई थी 4थे नंबर फ्लोर पर और इस 4th फ्लोर पर सबका आना जाना बंद था और कोई भी अफराद वहां पे मौजूद नहीं था इन 3 अफराद के अलावा। तो आर्मी चीफ साहब ने इनको यही पैगाम दिया था सदर आरिफ अलवी साहब को, बड़े प्यार से, शराफत की जबान के लोग समझते नहीं है, उनको यही पैगाम दिया था कि पाकिस्तान अभी इस चीज का मुतहम्मिल नहीं है, पाकिस्तान अभी इस चीज को फेस नहीं कर सकता, मैशियत तबाह है, जहां पे 9 मई जैसे वाकयात हुए हैं, जहां पे दहशत गर्दी है, अभी हम इलेक्शन की तारीख न दें, इलेक्शन कमीशन को पहले मर्दमशुमारी करने दें, सिक्योरिटी के इंतजाम पूरे हो जाएं, कुछ फंड्स आ जाएं, फिर उसके बाद जब पाकिस्तान थोड़ा सा स्टेबल हो जाए तो जनवरी फरवरी में हम इलेक्शन करवा देंगे। सदर आरिफ अलवी साहब उस टाइम तो ये बात मान के, लेकिन अब बुशरा बीबी साहिबा उन्होंने एक ऐसा पैगाम भिजवाया सदर आरिफ अलवी साहब को कि आप एक्शन में आ जाएं, आप आके देखिए जनाब जी के, देखिए आप इलेक्शन की तारीख दें और इससे पहले कि PTI को ये हो जाए वो हो जाए, इमरान खान साहब को ये मार दे, तो आप इलेक्शन की तारीख दें। तो बुशरा बीबी साहिबा ने किसी के हाथ सदर आरिफ अलवी को पैगाम भिजवाया कि आप बस, आपके दिन थोड़े ही है बल्कि खत्म हो चुके हैं, लेकिन जितने भी दिन आप बोनस पे गुजारा कर रहे हैं आप फटाफट इलेक्शन की तारीख दे दें ताकि इलेक्शन हो जाए और PTI जीत कर आ जाए। अगर आपने इन चीजों को रोकना है ना तो सबसे पहले आपको बुशरा बीबी को गिरफ्तार करना पड़ेगा, क्योंकि बुशरा बीबी इस चीज की ना, इस गिरोह की सरकर्दा है, ठीक है, सरगन है वो इस गिरोह का। तो बुशरा बीबी साहिबा को गिरफ्तार करना पड़ेगा। तो आरिफ अलवी साहब ने सबको फिर सद लिया, फिर दावत में बुला लिया, जी मैं इलेक्शन की तारीख दूंगा, आज मैं इलेक्शन की तारीख दे के जाऊंगा। तो जिस तरह से ये चीज जाहिर सी बात है बड़े लोगों तक पहुंची, ताकतवर तरीन लोगों तक पहुंची, तो उन्होंने उसी वक्त फोन घुमाया और उन्होंने कहा कि आप क्या कर रहे हैं, जब आपको एक बात शराफत से बता कर गए हैं कि आपने अभी इलेक्शन की तारीख नहीं देनी, ये इलेक्शन कमीशन का काम है, वो उसको मर्दमशुमारी करने दें, वो जनवरी फरवरी में मुनासिब टाइम पर इलेक्शन हो जाएंगे। आप कह रहे हैं 3 महीने बाद इलेक्शन हो जाए, अगर नवंबर और जनवरी फरवरी में कितना फर्क है, तो जनवरी तक फरवरी तक आप जाने दें। लेकिन नहीं, इमरान को मोहब्बत इनकी बेपनाह है इमरान खान साहब के लिए और ये पागल हुए हैं खान साहब की मोहब्बत के पीछे और कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार है। तो जनाब जी अपारा से फोन पहुंचा उनको, अपारा से भी लोग समझ जाते हैं कि कौन से, तो वो फोन पहुंचा, उनको समझाया गया कि आपकी मेहरबानी, आप बंदे के पुत्र बन जाए और ये ऐवान सदर को साजिशों का गढ़ न बनाए, ठीक है, ऐवान सदर को ऐवान सदर ही रहने दे, ठीक है, ये एक हुकूमती अदारा है, ये आप इतने बड़े ओहदे पर विराजमान है, आप उस ओहदे का पास ही रख ले, आप उस ओहदे का मान ही रख ले, आप पाकिस्तान के सदर है ना कि आप तो एक पार्टी को रिप्रेजेंट करना शुरू हो गए।
کہ آپ PTI کی آپ ترجمانی کری جا رہے ہیں اور عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ جو کہتی ہیں آپ کر گزرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. کبھی آپ کو سمجھایا جاتا ہے الیکشن کی تاریخ نہیں دینی، آپ مان جاتے ہیں، پھر اگلے دن 4 دن بعد آپ کو پتہ نہیں کون سی ایسی عمران کی محبت جاگتی ہے کہ آپ الیکشن کی تاریخ دینے کی پھر سے سرگرم ہو جاتے ہیں. تو جناب جی ان کا فون پہنچ چکا ہے اور آرمی چیف صاحب اس وقت شدید غصے میں ہیں. انہوں نے کہا کہ یار یہ کیا ڈرامے بازی، ایک طرف ہم نے پورے پاکستان کی سمت کو سنوارنے کی کوشش کر رہے ہیں، پاکستان کو ایک ٹریک پر لانے کی کوشش کر رہے ہیں، پاکستان کی معیشت ہو گیا، دہشت گردی ہوگی اور جتنے بھی معاملات ہیں. دوسری طرف آپ یہ الیکشن کی تاریخ دے دیتے ہیں. جب آپ کو کہا کہ سارے معاملات کے بعد الیکشن کمیشن خود تاریخ دے دے گی تو آپ بن جائیں. یہ جناب جی ہلچل کچھ ہوتا ہے، کچھ پتہ نہیں کاٹتا ہے، کیا ہوتا ہے، کیا ان کو ایک دم نہیں ہو جاتا ہے کہ یہ ہوتے ہیں جی میں تو الیکشن کی تاریخ دوں گا. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ آج کی رات اور آج کا دن بہت اہم ہے. اب صدر عارف الوی صاحب کیا تصادم چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ تو وقت ہی بتائے گا. انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں اللہ نے کے بعد. تو بشرا بی بی صاحبہ نے کسی کے ہاتھ صدر عارف الوی کو پیغام بھجوایا کہ آپ بس آپ کے دن تھوڑے ہی ہیں بلکہ ختم ہو چکے ہیں، لیکن جتنے بھی دن آپ بونس پہ گزارا کر رہے ہیں آپ فٹافٹ الیکشن کی تاریخ دے دیں تاکہ الیکشن ہو جائے اور PTI جیت کر آ جائے. اگر آپ نے ان چیزوں کو روکنا ہے نا تو سب سے پہلے آپ کو بشرا بی بی کو گرفتار کرنا پڑے گا، کیونکہ بشرا بی بی اس چیز کی نا اس گروہ کی سرکردہ ہے، ٹھیک ہے، سرگن ہے وہ اس گروہ کا. تو بشرا بی بی صاحبہ کو گرفتار کرنا پڑے گا. تو عارف الوی صاحب نے سب کو پھر سد لیا، پھر دعوت میں بلا لیا، جی میں الیکشن کی تاریخ دوں گا، آج میں الیکشن کی تاریخ دے کے جاؤں گا. تو جس طرح سے یہ چیز ظاہر سی بات ہے بڑے لوگوں تک پہنچی، طاقتور ترین لوگوں تک پہنچی، تو انہوں نے اسی وقت فون گھمایا اور انہوں نے کہا کہ آپ کیا کر رہے ہیں، جب آپ کو ایک بات شرافت سے بتا کر گئے ہیں کہ آپ نے ابھی الیکشن کی تاریخ نہیں دینی. یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، وہ اس کو مردم شماری کرنے دیں، وہ جنوری فروری میں مناسب ٹائم پر الیکشن ہو جائیں گے. آپ کہہ رہے ہیں 3 مہینے بعد الیکشن ہو جائیں، اگر نومبر اور جنوری فروری میں کتنا فرق ہے، تو جنوری تک فروری تک آپ جانے دیں. لیکن نہیں، عمران کو محبت ان کی بے پناہ ہے عمران خان صاحب کے لیے، اور یہ پاگل ہوئے ہیں خان صاحب کی محبت کے پیچھے اور کچھ بھی کر گزرنے کے لیے تیار ہے. تو جناب جی اپارا سے فون پہنچا ان کو، اپارا سے بھی لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ کون سے، تو وہ فون پہنچا، ان کو سمجھایا گیا کہ آپ کی مہربانی آپ بندے کے پتر بن جائے اور یہ ایوان صدر کو سازشوں کا گڑھ نہ بنائیں، ٹھیک ہے، ایوان صدر کو ایوان صدر ہی رہنے دے، ٹھیک ہے. یہ ایک حکومتی ادارہ ہے، یہ آپ اتنے بڑے عہدے پر براجمان ہیں، آپ اس عہدے کا پاس ہی رکھ لیں، آپ اس عہدے کا مان ہی رکھ لیں. آپ پاکستان کے صدر ہیں، نہ کہ آپ تو ایک پارٹی کو ریپرزینٹ کرنا شروع ہو گئے کہ آپ PTI کی آپ ترجمانی کری جا رہے ہیں اور عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ جو کہتی ہیں آپ کر گزرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. کبھی آپ کو سمجھایا جاتا ہے الیکشن کی تاریخ نہیں دینی، آپ مان جاتے ہیں، پھر اگلے دن 4 دن بعد آپ کو پتہ نہیں کون سی ایسی عمران کی محبت جاگتی ہے کہ آپ الیکشن کی تاریخ دینے کی پھر سے سرگرم ہو جاتے ہیں. تو جناب جی ان کا فون پہنچ چکا ہے اور آرمی چیف صاحب اس وقت شدید غصے میں ہیں. انہوں نے کہا کہ یار یہ کیا ڈرامے بازی، ایک طرف ہم نے پورے پاکستان کی سمت کو سنوارنے کی کوشش کر رہے ہیں، پاکستان کو ایک ٹریک پر لانے کی کوشش کر رہے ہیں، پاکستان کی معیشت ہو گیا، دہشت گردی ہوگی اور جتنے بھی معاملات ہیں. دوسری طرف آپ یہ الیکشن کی تاریخ دے دیتے ہیں. جب آپ کو کہا کہ سارے معاملات کے بعد الیکشن کمیشن خود تاریخ دے دے گی تو آپ بن جائیں. یہ جناب جی ہلچل کچھ ہوتا ہے، کچھ پتہ نہیں کاٹتا ہے، کیا ہوتا ہے، کیا ان کو ایک دم نہیں ہو جاتا ہے کہ یہ ہوتے ہیں جی میں تو الیکشن کی تاریخ دوں گا. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ آج کی رات اور آج کا دن بہت اہم ہے. اب صدر عارف الوی صاحب کیا تصادم چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ تو وقت ہی بتائے گا. انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں اللہ نے کے بعد.